10 ममालिक जिन्होंने इंटरनेट पर पाबंदी आयद की है। नंबर 10 शुमाली कोरिया। जब भी इंटरनेट पर पाबंदी की बात आती है तो शुमाली कोरिया इस काम में हैरत अंगेज तौर पर आलमी रहनुमा है। हकीकत यह है कि ये मुल्क सिर्फ कुछ वेबसाइट्स जो कि ज़्यादातर प्रोपेगेंडा और दुनियावी वजारत और सियाहत की मालूमात के लिए इस्तेमाल करता है, बाकी इंटरनेट की हद बंदी कर दी गई है। आम आबादी के ऑनलाइन डेटा को महदूद कर दिया गया है। दर हकीकत बदनाम ज़माना सरकारी एजेंसी यूरो 27 और ट्रांसमिशन सर्वेलेंस ब्यूरो के ज़ेरे कंट्रोल शुमाली कोरिया के आलात के अंदर मौजूद हर चीज़ ब्यूरो की जांच पड़ताल के तहत की जाती है। वो ये कैसे करते हैं? ये सब रियासत की तरफ से तैयार करदा सफाई सॉफ्टवेयर की बदौलत किया जाता है। फ़ोन से लेकर लैपटॉप तक हुकूमत लोगों की जासूसी के लिए सॉफ्टवेयर में तरमीम करती रहती है, और अगर आप गैर कानूनी वेबसाइट्स पर बाकी दुनिया से मालूमात हासिल करते पकड़े जाते हैं तो नताइज संगीन हो सकते हैं। मिसाल के तौर पर जैसा कि एमनेस्टी इंटरनेशनल ने 2016 में रिपोर्ट किया कि कोई भी आम शहरी ब्रोन मुल्क फरार होने वाले अपने प्यारों से राब्ता करते हुए पकड़ा गया तो उसे सियासी जेल कैंपों और दीगर हिरासती मराकज़ में भेजे जाने का खतरा है। नंबर 9 क्यूबा। क्यूबा में वसी पैमाने पर इंटरनेट अभी भी बिल्कुल नया है। यकीन करना मुश्किल है, लेकिन क्यूबा में इंटरनेट सिर्फ 3 साल पहले आया था। इंटरनेट ने बहुत कम अरसे में ही क्यूबा में रहने वालों की जिंदगी में बहुत बड़ा इनकलाब बर्पा कर दिया है। और क्या आपको वो पुरानी 3G सुपर स्लो सर्विस याद है? 2017 तक ये सिर्फ यहाँ सरकारी मुलाजमत करने वालों और सहाफ़ियों और गैर मुल्की कारोबार करने वालों तक महदूद थी। रिपोर्ट्स के मुताबिक पिछले कुछ सालों में इंटरनेट सर्विस मुल्क के तकरीबन बहुत से हिस्सों तक पहुंच चुका है। इंटरनेट ने क्यूबा के लोगों को अपनी हुकूमत से सवाल करने के लिए बहुत से प्लेटफॉर्म्स फराहम कर दिए हैं जिससे वो अपने हुकूक का मुतालबा कर सकते हैं, और दूसरी तरफ हुकूमत को भी इंटरनेट से बहुत फ़ायदे हासिल हुए हैं। मिसाल के तौर पर जून 2021 में जब लोग कौमी सेहत के बहरान और हुकूमत के इंतज़ाम के खिलाफ सड़कों पर निकले तो इसने पूरे मुल्क को बंद करने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी, लेकिन फिर हुकूमत की तरफ से इसे कंट्रोल करने के लिए इंटरनेट बंद करने की देर थी। फिर लोगों के पास अपने ख्यालात को एक दूसरे के साथ बांटने के लिए कोई प्लेटफॉर्म नहीं था। नंबर 8 चीन। मुझे यकीन है ये अब में से बहुत से लोगों के लिए कोई बड़ी खबर नहीं होगी। आखिर हम चीनी हुकूमत के बारे में बात कर रहे हैं जिसके बारे में ये ख्याल किया जाता है कि वो टेक और ऑनलाइन खिदमात को कंट्रोल करती है। जैसा कि हाल ही में चीथम हाउस ने एक आज़ाद पॉलिसी इदारे की तरफ इशारा किया है जो आलमी वाक़यात और आलमी चैलेंजों का तज्ज़िया करता है। हुकूमत की ताकत कानूनी ज़वाबित, तकनीकी कंट्रोल और ऑनलाइन मुबाहसों के फ़आल हीरा फेरी के इम्तिजाज पर मुनहसर होती है। लिहाजा बुनियादी तौर पर कोई भी सेंसरशिप और रियासत के कंट्रोल से नहीं बच सकता, यहाँ तक कि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स भी नहीं। इसका मतलब है कि हुकूमत के पास किसी भी चीज़ को मुकम्मल तौर पर महदूद करने और सेंसर करने का इख्तियार है जिसे वो समझते हैं कि ये हुकूमत के खिलाफ हो सकती है। मिसाल के तौर पर 2018 में वीबो मुल्क में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाले सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स में से एक है। हुक्काम की जानिब से वार्निंग के बाद उनके कई अकाउंट्स मुअत्तल कर दिए गए, जिसने कंपनी पर जोर दिया कि वो गलत और बेहुदा मालूमात को साफ करे। हांगकांग में होने वाले मुजाहिरों और जिंजान में 2010 में इंटरनेट ब्लैकआउट के हवाले से चीन में मीडिया ब्लैकआउट की दूसरी मिसालें 10 माह तक जारी रहीं, और उसका मकसद उन फसादात को दबाना था जो मुस्लिम गिरोह और हां चीनियों के दरमियान नस्ली तशद्दुद के बाद पैदा हुए थे। नंबर 7 एथियोपिया। गैर सरकारी तंजीमों जैसे ह्यूमन राइट्स वॉच की सालाना रिपोर्ट्स के मुताबिक एथियोपिया में इंटरनेट बैंड अक्सर होते रहते हैं। ये मामलात को कम संगीन नहीं बनाता, ख़ास तौर पर एक ऐसे मुआशरे के तौर पर जो तकरीबन मुकम्मल तौर पर इंटरनेट पर इन्हिसार करता है। मुल्क में 2015 से 2017 तक इंटरनेट बैंड बहुत ज़्यादा होते थे, और अभी हाल ही में जनवरी 2020 में मुल्क के मगरबी इलाकों पर वफाकी फ़ौज का कंट्रोल था। मोबाइल फ़ोन नेटवर्क, लैंडलाइंस और इंटरनेट सर्विस को फ़ौज ने मुनक़ते कर दिया था। पूरे इलाके में शट डाउन का मकसद ओरोमो लिबरेशन फ्रंट के मुसल्लह विंग के खिलाफ मुबैना तौर पर हुकूमती फ़ौजी कार्रवाइयों में सहूलत फराहम करना था। अब भी गैर सरकारी तंजीमों की रिपोर्ट्स जैसे ह्यूमन राइट्स वॉच और मीडिया जैसे कि CBC के मुताबिक फ़ौज ने किसी को नहीं बख्शा और इंसानी हुकूक की मुख्तलिफ मुबैना खिलाफ वर्जियों का इर्तिकाब किया। नंबर 6 आज़रबाईजान। आज़रबाईजान पर इलियुम अल्फ की आमिराना क़ियादत का गलबा है, जिन्होंने 2003 में चार्ज संभाला था। तब से अली करीमी के बकौल, जो अपोजिशन पार्टी और बैन अल-अक़वामी इदारों जैसे कि यूरोप की पार्लिमानी असेंबली, यूरोपीय अदालत बराए इंसानी हुकूक के चेयरमैन हैं, उनके मुताबिक अल्फ ने एक इंतहाई जाबिराना हुकूमत कायम की है।
مثال کے طور پر اس ملک میں کوئی آزاد اخبار یا ٹی وی چینل نہیں ہے، لہٰذا اگر آپ حقیقی خبروں کی تلاش میں ہیں تو بہتر ہے کہ آپ آن لائن جائیں اور سوشل میڈیا پر دوسرے لوگوں کے ساتھ خیالات کا تبادلہ کریں، جو کہ سال با سال مشکل تر ہوتا جا رہا ہے۔ آرمینیا کے تنازع کی وجہ سے بڑے پیمانے پر اشتعال انگیزی کو روکنے کے لیے ستمبر 2020 میں مبینہ طور پر حکومت نے فیس بک، واٹس ایپ، یوٹیوب سے لے کر زوم، اسکائپ اور یہاں تک کہ لنکڈ تک تمام سوشل میڈیا اور کمیونیکیشن پلیٹ فارمز کو بلاک کر دیا تھا۔ نمبر 5، ایران۔ گزشتہ 2 سال خاص طور پر ایران کے لیے مشکل رہے۔ کرونا کی ایمرجنسی کے دوران ایران نے اپنے آپ کو اس مشکل وقت میں الگ تھلگ پایا ہے۔ وہاں کی حکومت فیس بک، یوٹیوب، ٹویٹر اور ٹیلی گرام جیسے آن لائن پلیٹ فارمز کو بلاک کرنے کی ایک طویل تاریخ رکھتی ہے۔ BBC نے 2018 میں رپورٹ کیا کہ ہمیشہ کی طرح حکومتی کارروائی کا مقصد ملک میں بڑھتے ہوئے مظاہروں کو محدود اور کنٹرول کرنا تھا۔ حقیقت میں 2021 کے موسم گرما تک ایرانیوں کو اپنی پسندیدہ سوشل میڈیا ایپس میں لاگ ان کرنے کے لیے ایک راستہ مل گیا تھا۔ یہ لوگ VPN کا استعمال کر کے اپنی پسندیدہ ایپس میں لاگ ان کرتے ہیں۔ نمبر 4، میانمار۔ 2021 کوئی 2020 نہیں تھا، پھر بھی اس کا بہترین آغاز نہیں تھا، خاص طور پر میانمار کے شہریوں کے لیے۔ 1 فروری 2021 کو فوج نے بغاوت میں طاقت دیکھی اور فوری طور پر انٹرنیٹ کو کاٹ دیا تاکہ بغاوت کے بارے میں کسی بھی معلومات کے افشا ہونے سے بچا جا سکے، اور حقیقت میں اس حکمت عملی نے کام کیا۔ میانمار میں اور ملک سے باہر لوگوں کو حکومت گرنے کا احساس ہونے میں کئی گھنٹے لگ گئے، تاہم اس میں زیادہ وقت لگا، لیکن بالآخر تمام شہریوں تک خبر پہنچ گئی۔ نہ صرف یہ کہ میانمار کے لوگوں نے انٹرنیٹ پر پابندی کے باوجود احتجاج کرنے اور مارچ کرنے کا راستہ نکالا، بلکہ بغاوت کی مذمت بھی کی اور منتخب رہنما آنگ سان سو کی کی رہائی کا مطالبہ بھی کیا۔ میڈیا آؤٹ لیٹس جیسے گارڈین رپورٹ کرتے ہیں کہ ملٹری ہنٹر نے موبائل ڈیٹا کاٹ کر انٹرنیٹ کی بندش کو بڑھا دیا۔ نمبر 3، بھارت۔ اگر کوئی ایسا ملک ہے جو ٹائم بائی ٹائم انٹرنیٹ کی بندش کا سہارا لیتا ہے تو وہ بھارت ہے، جس کے پاس شاید اس کا عالمی ریکارڈ ہے، جیسا کہ اب 2020 میں ذرائع کے ذریعہ اطلاع ملی ہے کہ تقریباً 70% عالمی انٹرنیٹ شٹ ڈاؤن اسی ملک میں ہوئے۔ ان میں سے 90% ہندوستان کے قبضے میں کشمیر کے علاقے میں ہوئے۔ الجزیرہ کے مطابق یہ دنیا کے سب سے مشکل اور خطرناک شٹ ڈاؤن میں سے ایک ہے۔ سنو، یہ پابندیاں کوئی مذاق نہیں ہیں۔ اس خطے کو اگست 2019 سے جنوری 2020 تک مکمل انٹرنیٹ بلیک آؤٹ میں چھوڑ دیا گیا تھا، اور اس کے بعد شہریوں کو صرف 2G تھروٹل سپیڈ کی اجازت تھی۔ وہ 18 ماہ کے بعد 4G پر واپس آئے۔ لیکن ایسا کیوں ہے؟ سرکاری طور پر حکام کا دعویٰ ہے کہ یہ اقدامات احتیاطی ہیں، جب بھی وہ قومی سلامتی کے لیے خطرہ محسوس کرتے ہیں۔ اگرچہ یہ پابندی سنسرشپ کے اقدام کی طرح لگتی ہے، جیسا کہ کارکن کنوا سنگھ نے کہا کہ شٹ ڈاؤن کا مقصد کشمیریوں کی آواز کو دبانا ہے۔ نمبر 2، جیورڈن۔ اگر اس کے بارے میں کوئی ہیش ٹیگ ہے تو اب جانتے ہیں کہ معاملہ سنگین ہے۔ 2021 کے آغاز میں انٹرنیٹ کی بندش کے خلاف عالمی تحریک پر ہیش ٹیگ جاری کیا گیا۔ جیورڈن کے حکام سے فوری طور پر انٹرنیٹ تک رسائی کو روکنے کی اپنی پریکٹس کو فوری طور پر ختم کرنے کا مطالبہ کیا۔ جی ہاں، جیسا کہ ہیش ٹیگ اور دیگر نیوز سائٹس جیسے کہ ایکسس نو اور الجزیرہ کے ذریعہ اطلاع دی گئی ہے۔ اسے جاری رکھیں۔ جیورڈن کی حکومت سیاسی طور پر حساس واقعات کے دوران انٹرنیٹ اور ڈیجیٹل کمیونیکیشن پلیٹ فارمز کو بند کر دیتی ہے۔ جو بھی حکومتی اقدامات کے خلاف جاتا ہے، اس میں صحافی اور کارکن شامل ہوتے ہیں، وہ خود کو مشکل میں ڈال سکتے ہیں۔ نمبر 1، بیلاروس۔ 2020 کے صدارتی انتخابات کے ساتھ بیلاروسی حکومتیں سنسرشپ کرنے کے نئے اور بہتر انداز کو اپنا رہی ہیں۔ وہ واٹس ایپ سمیت سوشل میڈیا چینلز، ٹیلی گرام، وائبر اور ٹویٹر کے ساتھ ساتھ VPN اور ٹور براؤزر کو بلاک کر دیتے ہیں۔ لیکن لوگ ان نتائج سے بالکل خوش نہیں تھے۔ الیگزینڈر لوکاشنکو کی 25 سالہ طویل حکمرانی کے خلاف لوگ سڑکوں پر نکل آئے، جیسا کہ ہیومن رائٹس واچ نے رپورٹ کیا ہے۔ پہلے پولیس نے مظاہرین پر ربڑ کی گولیاں برسائیں اور فلیش گرینیڈ اور جسمانی طاقت کا استعمال کیا۔ پھر ہزاروں لوگوں کو حراست میں لیا گیا اور سینکڑوں کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا، اور میڈیا کے ساتھ بھی ناروا سلوک کیا گیا۔ یہ سب حکومت مخالف کارروائیوں کو سست کرنے کے ایک طریقے معلوم ہوتے ہیں۔ اس نے جزوی طور پر کام کیا، احتجاج ختم ہو گیا، لیکن پولیس کی بربریت کی خبریں اور تصاویر سرحدوں کو پار کر کے وسیع تر سامعین تک پہنچ گئیں۔ ہم دوسری صورت میں اس کے بارے میں پر بات نہیں کر سکتے۔ تو یہ وہ 10 ممالک تھے جنہوں نے انٹرنیٹ پر پابندی لگا دی تھی۔ آپ کے خیال میں سب سے زیادہ چونکانے والا کون سا ہے؟